न्यू मॉर्निंग के आगाज में आपको खबर दें, कराची से कराची साइट एरिया हबीब बैंक चौरंगी के करीब बैटरी की फैक्ट्री में आग लग गई। फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियां और एक बाउजर को आग बुझाने के लिए रवाना कर दिया गया है। कराची साइट एरिया हबीब बैंक चौरंगी के करीब बैटरी की फैक्ट्री में आग लग गई है। फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियां और एक बाउजर है जो कि आग बुझाने के लिए रवाना कर दिया गया है। इस बारे में मजीद सूरत हाल वहाँ की हम जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे शहूद कुरैशी इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। शहूद, बताइएगा, आग बुझाने का अमल जारी है, किस नौइयत की, किस शिद्दत की आग है? देखिए, बिल्कुल आपसे कुछ देर कबल कराची के इलाके साइड एरिया हबीब चौरंगी के जो है ये आग लगने का वाक़या पेश आया था। आग बैटरी की फैक्ट्री में लगी थी जिसके लिए 3 गाड़ियां और एक ब्राउजर को रवाना किया गया था। अब से कुछ देर बाद खबर आ रही है कि आग पर काबू पा लिया गया है और फायर ब्रिगेड हुकाम की जानिब से कूलिंग का अमल जो है वो शुरू कर दिया गया है। जी ठीक है, आग पर काबू पा लिया गया है, कूलिंग का अमल इस वक्त जारी है। शहूद, बहुत शुक्रिया आपका। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मिरली में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर दहशतगर्दों ने हमला किया, बारूद से भरी गाड़ी टकरा दी। लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली और कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर समेत 7 फौजी जवान बहादुरी से लड़ते हुए वतन अजीज़ पर कुर्बान हो गए। जवाबी कार्रवाई में तमाम 6 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। ISPR का कहना है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने दरअंदाजी की इब्तदाई कोशिश को नाकाम बना दिया। शोहदा की नमाज जनाजा बन्नू कैंट में अदा कर दी गई। इसके बाद शोहदा के दस्ते खाकी आबाई इलाकों को रवाना किए गए, जहां पूरे फौजी एहसास के साथ शोहदा को सुपुर्द खाक किया गया। जावेद बलोच की रिपोर्ट देखिए। मुल्की क़यादत की शिमाली वज़ीरिस्तान में चेक पोस्ट पर हमले की शदीद मज़म्मत। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने जवानों और 2 अफसरान की शहादत पर गहरे दुख का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि फोर्सेस के जवानों ने दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को मिट्टी में मिला दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, पूरी कौम को अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले शहीद जवानों पर फ़ख्र है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का शहीद होने वाले पाक फौज के अफसरान और जवानों को खिराज अक़ीदत। कहती हैं, पाक फौज के अफसरान और जवानों ने धरती की खातिर जान देकर तारीख रकम की। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन का कहना है, पूरी कौम इस मुश्किल वक्त में शोहदा के लवाहिकीन के साथ खड़ी है। फ़र्ज की अदायगी में लाजवाल कुर्बानी देने वाले जवानों को सलाम पेश करते हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान में मोबाइल फ़ोन सर्विस बेहतरी के इक़दाम का सिलसिला जारी। पाक फ़ौज की कोशिशों से पिछले 1 साल में तकरीबन 19 मकामात पर मोबाइल फ़ोन के टावर्स नस्ब हो चुके हैं। मकामी लोग अब आपस में बातचीत के अलावा बैरून मुल्क रहने वाले अपने अजीज़ व क़ारिब से भी बाआसानी राब्ता रख सकते हैं। आइए देखते हैं इस्लामाबाद से जावेद बलोच की ये रिपोर्ट। मोदी सरकार के मतनाज़े शहरियत कानून पर बैनुल-अक़वामी दुनिया बोल पड़ी। अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका और एमनेस्टी इंटरनेशनल का शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। बीजेपी हुकूमत के इंतखाबात से पहले ओछे हथकंडे इस्तेमाल करने लगी। कांग्रेस के रहनुमाओं को ज़बरदस्ती पार्टी छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा है और ताबिस राय और लुडानी के बीजेपी में शामिल होने के फैसले ने सवालात भी खड़े कर दिए हैं। इस बारे में आइए देखते हैं इस्लामाबाद से जावेद बलोच की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में इस्लामोफोबिया से निपटने के इक़दाम की करारदाद की मंजूरी का खैर मकदम किया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ने एक बयान में कहा है कि करारदाद पाकिस्तान ने इस्लामी ताउन तंजीम OIC की जानिब से जनरल असम्बली में पेश की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जनरल असम्बली में इस्लामोफोबिया से निपटने के इक़दाम की करारदाद की मंजूरी का खैर मकदम करता है। जनरल असम्बली ने मुसलमानों के खिलाफ इम्तियाजी सलूक, दुश्मनी या तशद्दुद पर उकसाने की मज़म्मत की है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ने यह भी कहा कि मुसलमानों को कुरान पाक की बेहुरमती के बढ़ते हुए वाक़यात, मसाजिद और मज़ारात पर हमलों का सामना है। दुनिया भर में मनफी और दकियानियोसी तसव्वुरात, नफ़रत और तशद्दुद के वाक़यात में इस्लामोफोबिया ज़ाहिर होता है। पाकिस्तान इस्लामोफोबिया से निपटने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी एजेंसी की तक़र्री के मुतालबे का खैर मकदम करता है। तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि इस्लामोफोबिया की लानत से निपटने के लिए अपनी नौइयत की यह पहली तक़र्री होगी। करारदाद ऐसे वक्त में मंजूर हुई जब मुसलमानों के खिलाफ इम्तियाजी सलूक के वाक़यात में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान और IMF मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त। हुकूमत ने बिजली टैरिफ में बर वक्त इजाफे की यकीन दहानी करा दी। टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने के लिए मईशत को बतदरीज दस्तावेजी शक्ल दी जाएगी। पाकिस्तान और IMF में 2 से 3 रोज़ में स्टाफ लेवल मुआहदे का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक फिल वक्त मिनी बजट लाने के इम्कान नहीं है। इस बारे में मज़ीद तफसीलात जानते हैं अशफाक मुगल से। सबसे पहले PIA की निजकारी को हतमी शक्ल देंगे। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने हुकूमती अज़ाइम बता दिए। लाहौर में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत का काम पॉलिसी बनाना है, इदारों का बिजनेस चलाना नहीं। इदारों को चलाने के लिए निजी शोबे को आगे आना होगा। बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमतों का फैसला सब ने देख लिया, अब इधर ही इसी मुल्क में रहेंगे।
اور ابھی ملکی سیاسی صورتحال، پی ٹی آئی والے سنی اتحاد کونسل میں کس کے کہنے پر شامل ہوئے؟ پارٹی کے بڑے رہنماؤں نے ہی لاعلمی کا اظہار کر دیا۔ شیر افضل مروت کے بعد بیرسٹر علی ظفر بھی اس اتحاد کے خلاف نکلے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے بیانات پر چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا سیخ پا ہو گئے۔ واضح کر دیا کہ بانی پی ٹی آئی نے خود ہمارے ساتھ آنے کا فیصلہ کیا۔ میڈیا میں اگر تمام تفصیلات بتا دیں تو پی ٹی آئی والے منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد ارکان سنی اتحاد کونسل میں کیسے شامل ہوئے؟ بڑے بڑے رہنما لا علم شیر افضل مروت کے بعد بیرسٹر علی ظفر نے بھی سنی اتحاد کونسل سے اتحاد کے فیصلے کو غلط قرار دے دیا۔ چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا کا پی ٹی آئی والوں کو معاملات گھر میں حل کرنے کا مشورہ کھری کھری سناتے ہوئے کہا، کہیں سے ہدایت لے کر پھوٹ مت دلوائیں۔ ساتھ ملنے کا فیصلہ بانی پی ٹی آئی نے کیا تھا، ہم نے کوئی درخواست نہیں کی تھی۔ میں نے کچھ بول دیا تو کئی لوگ شکل دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اسد کیسر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آپشنز کم تھے۔ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کا فیصلہ مشاورت کے بعد کیا گیا۔ سنی اتحاد کونسل سے اتحاد سے متعلق کہاں فیصلہ ہوا نہیں جانتا۔ بلے کا نشان واپس مل گیا تو سنی اتحاد کونسل کو پی ٹی آئی میں ضم کیا جا سکتا ہے۔ دونوں جماعتیں ضم ہو کر پی ٹی آئی بن سکتی ہیں۔ اسد کیسر کے دونوں جماعتیں ایک کرنے کے فارمولے پر سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کنور دلشاد کا کہنا ہے، الیکشن کمیشن کی منظوری کے بغیر تحریک انصاف سنی اتحاد کونسل میں ضم نہیں ہو سکتی۔ اگر تحریک انصاف ضم ہو بھی جائے تو سنی اتحاد کونسل کے ارکان کی پی ٹی آئی میں شمولیت میں قانونی اور آئینی رکاوٹیں حائل ہیں۔ مانی پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف دفتر کے سامنے ہونے والا احتجاج درست تھا۔ اڈیالہ جیل میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں کہا کہ انتخابات کا فوری طور پر آڈٹ کروایا جائے، یہ حکومت کسی صورت نہیں چل سکتی۔ علی امین گنڈاپور کو شہباز شریف کے ساتھ تصاویر نہیں بنوانی چاہیے تھیں۔ خدشہ ہے وفاقی حکومت خیبر پختونخوا کا فنڈ جاری نہیں کرے گی۔ شیخ رشید پارٹی چھوڑ گئے، اس پر کیا کہیں گے؟ صحافی کے سوال پر بانی پی ٹی آئی نے مسکراتے ہوئے کہا کہ شیخ رشید کا شغل مس کریں گے۔ پی ٹی آئی ملک دشمنی کی تمام حدیں پار کر چکی ہے۔ پی ٹی آئی والے امریکی سینیٹرز کے پاؤں پکڑ رہے ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال کی پی ٹی آئی پر کڑی تنقید، کہا کہ پاکستان کو بیرون ملک رسوا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کچھ عناصر ملک سے باہر بیٹھ کر پاکستان کی خود مختاری کے خلاف کھیل رہے ہیں۔ بیرونی فنڈنگ سے چلنے والی اس جماعت کا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ 9 مئی کو ایک جماعت کا اصل چہرہ قوم کے سامنے آ گیا تھا۔ یہ لوگ پاکستان کے دوست نہیں دشمن ہیں۔ قوم پاکستان کی سلامتی سے کھیلنے والوں کو معاف نہیں کرے گی۔ پی ٹی آئی حکومت نے آئی ایم ایف سے سخت شرائط پر معاہدہ کیا جس سے مہنگائی بڑھی۔ پی ٹی آئی نے اپنے دور میں ملکی تاریخ کا 80% قرض لیا۔ پی ٹی آئی کی کتنی غلطیوں کا خمیازہ قوم کو بھگتنا پڑے گا۔ بولے، ہمارے شہداء پاکستان کے ہیرو ہیں، پہلے بھی ہم نے دہشت گردی کو شکست دی، اب بھی شکست دیں گے۔ پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف بھونڈی مذموم مہم چلا کر پاکستان کے سلامتی کے اداروں کے خلاف رائے عامہ ہموار کرنے کی کوشش کرنا، یہ بھی پاکستان کی سلامتی کے ساتھ کھیلنے کے مترادف ہے۔ 9 مئی کو اس جماعت کا چہرہ قوم کے سامنے آ گیا۔ آج یہ امریکہ کے کانگریس مین سینیٹرز کے پیر پکڑ رہے ہیں کہ ان کے لیڈر کو جیل سے نکالا جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ صوبے میں امن و امان کی صورتحال جلد بہتر ہو جائے گی۔ پولیس ڈپارٹمنٹ میں تقرریاں اور تبادلے جاری ہیں، جو بہتر آفیسر ملتا ہے اسے تعینات کیا جا رہا ہے۔ تفصیلات کے لیے عبدالولی کی رپورٹ دیکھیے۔ سینٹ انتخابات کا پہلا مرحلہ مکمل۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اپنے امیدواروں کے ہمراہ الیکشن کمیشن سندھ کے دفتر پہنچے۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا این ایف سی ایوارڈ میں صوبوں کی کٹوتی میں کمی نہیں بلکہ اضافہ ہوگا۔ وفاق سے کہہ چکا ہوں کہ نیا این ایف سی ایوارڈ متعارف کروایا جائے۔ ابھی تک تو جب تک نیا ایوارڈ نہیں آتا تو 2010 کا ایوارڈ چل رہا ہے۔ ہماری یہی ڈیمانڈ رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ سے کہ نیا ایوارڈ لائے جائے، اور نئے ایوارڈ میں ہم نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ جو 2010 کا این ایف سی کا ایوارڈ آیا تھا وہ 18ویں آئینی ترمیم سے پہلے آیا تھا۔ اس کے بعد صوبوں کو اور زیادہ رسپانسبلٹیز دے دی گئی ہیں، تو اس حساب سے ایوارڈ کو چینج ہونا چاہیے۔ مراد علی شاہ نے سندھ سے سینٹ کی 12 نشستیں جیتنے کی خواہش ظاہر کی۔ کہا، جنرل، خواتین، ٹیکنوکریٹ اور اقلیتی نشستوں کے لیے اپنے امیدوار کھڑے کر دیے ہیں۔ پی ٹی آئی کے پاس اب کوئی سیاستدان نہیں بچا، اس لیے اب وہ وکیل اور ڈاکٹرز وغیرہ کو امیدوار نامزد کرتے ہیں۔ کیمرہ مین ذوالفقار علی کے ساتھ عبدالولی، نیوز کراچی۔ میئر کراچی شہر کے انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے سرگرم۔ بیرسٹر مرتضی وہاب کہتے ہیں بلاول بھٹو کی ہدایت پر مختلف علاقوں میں بلا تفریق ترقیاتی کام جاری ہیں۔ شہر سے غیر قانونی بازاروں اور چکرا گوٹ کے واٹر ہائیڈرنٹس کا خاتمہ کریں گے۔ کراچی سے شفقت عزیز کی رپورٹ۔
कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद के हमरा न्यू कराची में तरक्याती कामों का सगे बुनियाद रख दिया। सेक्टर 11D में 8 करोड़ रुपए की लागत से शुरू होने वाले तरक्याती मंसूबों की तकरीब से खिताब करते हुए बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब बोले, लोगों को उम्मीद दिलाने के लिए यहाँ मौजूद हैं कि KMC शहर की बेहतरी के लिए काम कर रही है। तकरीबन कोई 3.25 लाख स्क्वायर फीट के लगभग रिहैबिलिटेशन का काम, जो कि अंदरूनी सड़कें हैं, जो काम KMC का नहीं है, यहाँ के टाउन का काम है, उस काम को बल्दिया उज़्मा कराची KMC करने जा रही है, जिसके लिए मैं हमारी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की जो टीम है उसका शुक्रगुजार हूँ। शहर से गैर कानूनी बचत बाजारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ करने का इंदिया देते हुए मेयर कराची का कहना था कि कोरंगी में गैर कानूनी वाटर हाइड्रेंट्स कायम करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। किसी ने वो कनेक्शन, गैर कानूनी कनेक्शन एक बार फिर वहाँ पर लगा दिए हैं और पार्टी का नाम इस्तेमाल किया, तो मैं इंशाल्लाह इसका नोटिस लूँगा। मैं भी MD वाटर बोर्ड से बात भी करता हूँ और अगर कोई गैर कानूनी चीज़ हुई है, हम पीपल्स पार्टी के कारकुनान किसी गैर कानूनी सरगर्मी में मुलव्विस नहीं है और अगर हमारा कोई फ़र्द किसी गैर कानूनी काम में इन्वॉल्व होता है तो हम उससे कतई ताल्लुक का ऐलान करते हैं। मेयर कराची का कहना था कि पीपल्स पार्टी खिदमत की सियासत पर यकीन रखती है, तरक्की के सफर को इसी तरह जारी और सारी रखेंगे। कैमरामैन शामिर के साथ शफकत अजीज, नियो न्यूज़ कराची। बलोचिस्तान की काबीना की तश्कील में बहुत ज़्यादा ताख़ीर हुई। हक 2 तहरीक के सरबराह मौलाना हिदायतुर रहमान का कहना है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग को अपने अरकान पर एतमाद नहीं है, इसीलिए वो सेनेट के इंतखाबात के बाद काबीना की तश्कील कर रहे हैं ताकि इनके अरकान बिक ना जाएं। लेकिन वज़ीर आला बलोचिस्तान ने इस तासुर को मुस्तरद कर दिया। ये क्या माजरा है? तफसीलात के साथ कोयटा से मोहम्मद हनीफ बाज़ई। वज़ीर आला की इज्जत से मीर सरफराज बुगटी के हल्फ को 2 हफ्ते से ज़ायद का अरसा गुजर गया, लेकिन अब तक वो काबीना की तश्कील नहीं दे सके। काबीना की तश्कील की ताख़ीर में सियासी हल्कों में मुख्तलिफ चिमीगोइयाँ हो रही हैं। हक 2 तहरीक के सरबराह मौलाना हिदायतुर रहमान का कहना है, पीपल्स पार्टी और नवाज लीग को ये खौफ है कि कहीं उनके अरकान बिक न जाए, जिसकी वजह से काबीना को सेनेट के इंतखाब के बाद तश्कील दी जा रही है। बलूचिस्तान में उज़रा इसलिए नहीं बन रहे हैं, उनको इस्लामाबाद के हुक्मरानों को पता है कि ये बिक जाएंगे, ये ख़रीद फरोख्त करेंगे, पीपल्स पार्टी वाले बिक जाएंगे, नून वाले बिक जाएंगे। इन दोनों की क़यादतों को अपने बलूचिस्तान के मेंबरों पर यकीन नहीं है कि बिक जाएंगे। मौलाना हिदायतुर रहमान कहते हैं कि ये अमर अफसोसनाक है कि बलूचिस्तान को बहुत ज़्यादा बदनाम किया गया है। इन्होंने बलूचिस्तान का नाम इतना बदनाम किया है कि हमें बतौर मेंबर आवाम शर्मिंदा हों कि उन्होंने बलूचिस्तान को एक मंडी बनाया, जिसकी वजह से इस्लामाबाद इन लोगों पर यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने इस तासुर को मुस्तरद करते हुए कहा, मखलूत हुकूमतों में मशावरत के अमल में वक्त लग जाता है। पहले हम प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के प्रोसेस में रहे, अभी बाई इलेक्शन के प्रोसेस में रहे, अभी अगला इलेक्शन हमारे सर पे आ गया है। तो एतमाद की बात तो हमने 3 साल बाद भी तो इलेक्शन कर रहे हैं, उसमें भी तो काबीना बनी हुई होगी। ये इस तरह के रूमर्स छोड़ना मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई नामुनासिब बात है। बाज़ मुबस्सिरीन के मुताबिक काबीना में शमूलियत की ख्वाहिश रखने वाले हुकूमती अरकान की तादाद ज़्यादा होने की वजह से भी काबीना की तश्कील में ताख़ीर हो रही है। साथी रिपोर्टर अहमद अली और कैमरा टीम के साथ मोहम्मद हनीफ बाज़ई, न्यूज़ कोयटा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की बरवक्त मुदाखलत से मलिका बुखारी को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त मिल गई। मलिका बुखारी ने अपनी बड़ी बहन की बीमारी के हवाले से बैरून मुल्क जाने की अपील की थी। वज़ीर आला मरियम नवाज ने सोशल मीडिया पर मुतल्लिका हुक्काम से बात करने का कहा था। थोड़ी देर बाद मलिका बुखारी ने मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। मलिका बुखारी ने बताया कि उन्हें इजाज़त मिलने की इत्तला मौसूल हो गई है और उनका नाम नो फ्लाई लिस्ट से हटा दिया गया है। मलिका बुखारी का कहना था कि उनकी बड़ी बहन ऑस्ट्रेलिया में शदीद बीमारी के बाइस वेंटिलेटर पर है। माह सयाम में भी सब्जियों और फलों की कीमतें बेलगाम हैं। सरकारी रेट लिस्ट सिर्फ कागज़ों तक महदूद है। कीमतों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। शहरी फट पड़े कहते हैं कि प्राइस कंट्रोल मैजिस्ट्रेट सिर्फ दिहाड़ी लगाते हैं। सरकारी रेट लिस्ट झूठ है। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं लाहौर से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अवैस से, जो कि इस वक्त सब्ज़ी मंडी में मौजूद हैं। अवैस, सब्ज़ी मंडी की सूरत हाल बताइएगा। माह सयाम में महंगाई को कंट्रोल करना नामुमकिन ही नहीं बल्कि मुश्किल होता चला जा रहा है और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट और दीगर मुतल्लिका हुकाम जो है वो मार्केट में कहीं भी बिल्कुल नज़र नहीं आते। मेरे हाथ में इस टाइम सरकारी रेट लिस्ट मौजूद है, एक सब्जियों के और एक जो फलों के। ये रेट लिस्ट दिखाना आपको इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये रेट लिस्ट हर जगह हवा में उड़ा दी जाती है। इस रेट लिस्ट के मुताबिक जो है वो आलू 48 रुपये और 54 रुपये किलो होना चाहिए, जो कहीं भी आपको इस रेट में नहीं मिलेगा। इसके साथ साथ प्याज जो है वो 200 या
185 और 170 ये उसकी क्वालिटी के लिहाज से मिलना चाहिए। ये भी आपको जो है वो 300 रुपये तक किलो, 280 270 रुपये में जो है मार्केट में मिलेगा। टमाटर की बात करें तो टमाटर इस रेट लिस्ट के मुताबिक 135 रुपये और 125 रुपये होना चाहिए, जो मार्केट में आपको इस रेट पर नहीं मिलेगा। अगर हम बात करें फूल गोभी की तो फूल गोभी इस रेट लिस्ट के मुताबिक 170 रुपये है, मगर फूल गोभी मार्केट में जो है वो 250 से 300 रुपये किलो तक जो है फरोख्त हो रही है। फलों की अगर हम बात करें तो फल भी जो है वो एक आम आदमी, गरीब आदमी की पहुंच से बहुत दूर है। ये मैं सरकारी रेट की बात कर रहा हूँ। सेब जो अच्छी क्वालिटी की है वो 320 रुपये आना चाहिए, जो मार्केट में इस रेट में आपको नहीं मिलेगा। और बाकी भी जो इसी तरह फल हैं वो एक आम आदमी, गरीब आदमी की पहुंच से दूर है। मजिस्ट्रेट जो है वो सिर्फ यहाँ दिहाड़ियाँ लगाने के लिए आते हैं, और मजिस्ट्रेट कहीं भी फील्ड में आपको एक्टिव नजर नहीं आते। आवाम का यही मुतालबा है कि माह सयाम में जो है महंगाई को कंट्रोल किया जाए, ताकि गरीब आदमी जो है वो भी अपनी ज़िंदगी बसर कर सके। जी बहुत शुक्रिया आपका। अशय खुर्दनोश की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। महंगाई की सताई अवाम को रमज़ान बाजार में रिलीफ ना दे सके। फल हों या सब्जियां शहरियों की पहुंच से दूर हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारी नुमाइंदा आमना जंजुआ से। जी आमना। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ रमज़ान बाज़ार में, जो हुकूमत की जानिब से लगाया गया है शहरियों को रिलीफ देने के लिए। लेकिन यहाँ पर तमाम जो अशिया हैं जो रोज़मर्रा में शहरी इस्तेमाल करते हैं, सब्ज़ी फ्रूट, वो सभी महंगे हैं। इस वक्त मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, इनसे जानते हैं कैसे रहे यहाँ के रेट्स। कोई आम मार्केट में और सस्ते बाज़ार में फ़र्क है? आम मार्केट में और सस्ते बाज़ार में बहुत मामूली सा फ़र्क है। ज़्यादातर चीज़ें यहाँ पे वैसे ही हैं जिस तरह से आम मार्केट में चले जाएं। बाकी जिस तरह से रिलीफ उतना ज़्यादा कोई नहीं है, ज़्यादा मुश्किल ही है गरीबों के लिए, जो अभी इवन मुतवसत तबका है उसके लिए भी बहुत मुश्किलात का हो रहा है, क्योंकि आपके पास जो भी छोटी सी छोटी चीज़ भी है आपको जब बाय करनी पड़ती है, वो अब रमज़ान में डबल रेट्स पे चल रही है। बाकी सब जगहों पे जिस तरह से उसको सब्सिडाइज़ किया जाता है, यहाँ पे सब्सिडी के नाम पे कुछ नहीं है। जी बिल्कुल, शहरियों का कहना है कि सस्ते बाज़ार में भी कोई ख़ास रिलीफ नहीं मुहैया किया गया। हुकूमत को चाहिए कि सब्सिडी फ्राहम करे ताकि आम मार्केट से सस्ते बाज़ार में हमें चीज़ें सस्ती मिलें। जी बहुत शुक्रिया आपका। कराची के शहरी रात भर रमज़ान के महीने में जागते रहते हैं और सहरी के औकात में मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स का रुख कर लेते हैं। इस हवाले से शहरियों का क्या कहना है कि सहरी में निहारी और हलीम लाजिम व मलजूम है। कराची से अब्दुल वली की रिपोर्ट देखिए। कराची के बासी सहरी करते हैं। रमजान मुबारक के बाबरकत महीने में शहरी सहरी और अफ्तार के लिए मुख्तलिफ जायकेदार खानों के लिए फैमिली के हमरा रेस्टोरेंट का रुख करते हैं। शहरियों का कहना है रमजान मुबारक के महीने में गैस लोड शेडिंग की वजह से अब बाहर जाकर रेस्टोरेंट में सहरी और अफ्तार मजबूरी बन चुकी है। माशाल्लाह हर जगह जाते हैं, लेकिन यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, खाना पीना भी बहुत अच्छा है, माशाल्लाह से लोग भी अच्छे हैं, सर्विस भी अच्छी है। यहाँ पर आप लोकल फूड के लिए बेहतरीन है जगह, इनका क्वालिटी फूड भी है और बाकी एनवायरनमेंट भी सही है। निजी होटल के मालिक का कहना था बढ़ती हुई गैस लोड शेडिंग के बायस आए रोज रेस्टोरेंट पर रश बढ़ता जा रहा है। जिस तरह वक्त गुजरता जाएगा ना तो लोग मार्केट में निकलेंगे तो रश और बढ़ जाएगा। तो ये लोग मतलब ये शाम में मतलब मगरिब के बाद और मतलब ये रात को 1 बजे के बाद सहरी के लिए हमारे यहाँ आते हैं और माशाल्लाह ज़ौक़ शौक़ से नारी से ज़्यादातर तवाज़ो करते हैं कि सहरी जो है नारी से करें। उनका मजीद कहना था बढ़ते हुए जराइम रेशियो की वजह से सिक्योरिटी के भी इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। कैमरामैन जुल्फिकार अली के साथ अब्दुल वली, न्यूज़ कराची। माह सयाम की रौनकें और बरकतें। अफ्तार डिनर के लिए लोगों ने रेस्टोरेंट्स का रुख कर लिया। शहरी कहते हैं कि दिल करता है कि कुछ अच्छा खाएं, मगर महंगाई ने जीना मुहाल कर दिया है। इकरा लियाकत की रिपोर्ट। महंगा हो या सस्ता, लाहौरियों को इसकी है ना कोई फिक्र। खाने के शौकीन अफराद अपने शौक के लिए करते हैं मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स का रुख। माह सयाम में इफ्तार के बाद लोग अपनी मर्जी का खाना खाने मार्केट पहुंच गए। कोई कढ़ाई खा रहा है तो कोई बारबेक्यू और कोई सिर्फ कड़क चाय पर अपनी थकान कर रहा है दूर। मार्केट में यही कि थोड़ा सा चस्के के लिए आ गए हैं, वैसे तो ऑन रूटीन से तो खजूर पानी वही चलती हैं। दुकानदार का कहना है कि ग्राहक मार्केट में मौजूद तो है, मगर जब भी वो खाने का ऑर्डर करता है पहले अपना बजट देखता है। रमजान में वो तेजी नहीं जो आम दिनों में होती है। अफ्तारी के टाइम यानी कि थोड़ा स्पीड होती है, उसके बाद जो काम लो हो जाता है। कारोबार के वो हालात रह ही नहीं गए, ठीक है, जो है बिल्कुल ना काम स्लो हो चुके हुए हैं। खवातीन का कहना है कि इफ्तार के फौरन बाद तो भूख नहीं लगती, मगर फिर भी हल्का फुल्का चस्का ना लगे तो अधूरा सा महसूस होता है। अक्सर घर से भी खा लेते हैं, होटल से भी खा लेते हैं, आज भी हीरे पे ही जा रही कुछ हल्का फुल्का ले लेंगे। माह रमजान में फूड पॉइंट्स पर महंगाई होने की वजह से वो रश नहीं जो पिछले सालों में था। हर किसी का दिल करता है कि वो रोज नई नई डिशेस ट्राई करे, मगर जेब इजाजत नहीं देती। कैमरामैन फरहान अंसारी के साथ इकरा लियाकत, न्यूज़ लाहौर।
ماہرین صحت کہتے ہیں کہ دل اور بلڈ پریشر کے امراض میں مبتلا افراد رمضان المبارک میں سادہ غذا استعمال کریں، تلے ہوئے کھانوں سے پرہیز کریں۔ روزانہ افطار کے بعد ہاسپٹلز میں دل کے مریضوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ کراچی سے شفقت عزیز کی رپورٹ۔ رمضان میں ہر مسلمان ہی ماہ مبارک کی برکتیں سمیٹنا چاہتا ہے، لیکن اس مہینے میں ہائی اور بلڈ پریشر کی شکایت بھی بڑھ جاتی ہیں۔ ماہر امراض قلب ڈاکٹر مدیہ کا کہنا ہے ہائی بلڈ پریشر اور امراض قلب میں مبتلا مریض روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن سحر و افطار میں زیادہ چکنائی والے کھانوں سے پرہیز کریں۔ یہ جو ہم تیل ہمارا استعمال ہوتا ہے، جو فورٹیفائڈ ہمارا جو بنے ہوئے تیل ہوتے ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں، جن کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ بڑے صحت کے لیے اچھے ہیں، بعض اوقات تیل ایسے استعمال ہوتے ہیں، بعض چربی سے پگھلا کر بنائے ہوئے تیل ہوتے ہیں جو ہم بازار میں پکوڑے سموسے اور اس طرح کی چیزیں لیتے ہیں، تو وہ جو جن چیزوں میں تلی ہوئی ہوتی ہے، جس تیل میں تلا ہوا ہوتا ہے، وہ اس تیل کے اندر ان کی مقدار کافی حد تک زیادہ ہوتی ہے۔ قومی ادارہ برائے امراض قلب کے ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر طارق شیخ کہتے ہیں کہ طبی معالج کے مشورے سے بلڈ پریشر اور امراض قلب میں مبتلا مریض بھی ماہ مبارک میں ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ پیشنٹ دواؤں پہ چل رہا ہے اور کارڈک ایشو ہے، تو ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق اگر ڈاکٹر اوکے کرتا ہے کہ اس کو روزہ رکھنا چاہیے تو رکھ لے، تو ڈاکٹر ڈیفینیٹلی اس کو گائیڈ بھی کرے گا کہ آپ کو اس وقت دوا کھانی ہے۔ روزہ جہاں انسان کے لیے روحانی فوائد کا باعث بنتا ہے، وہیں کھانے پینے میں نظم و ضبط کی وجہ سے صحت کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ کیمرمین محمد ذوالفقار کے ساتھ شفقت عزیز، نیو نیوز۔ قیام پاکستان سے پہلے تعمیر ہونے والی تاریخی مسجد جو گولڈن کلر اور خوبصورت نقش و نگار کی وجہ سے سنہری مسجد کے نام سے جانی جاتی ہے، 15,000 مربع فٹ سے زائد رقبے پر قائم سنہری مسجد غیر معمولی شہرت رکھتی ہے۔ پشاور آنے والے لوگ نہ صرف اس مسجد کو دیکھنے آتے ہیں بلکہ یہاں باجماعت نماز بھی ادا کرتے ہیں۔ پشاور سے عبدالقیوم آفریدی۔ پشاور کینٹ میں واقع تاریخی سنہری مسجد 1946 میں تعمیر کی گئی۔ مسجد کے داخلی دروازے پر خوبصورت نقش و نگار اور ان پر لگے مینار مسجد کی خوبصورتی کو مزید چار چاند لگا دیتے ہیں۔ عمارت کی طرز تعمیر مغلیہ دور کے فن تعمیر سے مماثلت رکھتی ہے، جس کا ہلکا سرخ رنگ دل کو چو لینے والا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مسجد میں نمازیوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا گیا، تو ساتھ ہی مسجد کی توسیع اور تعمیر و مرمت کا سلسلہ بھی وقتاً فوقتاً جاری رہا، اور مسجد کی تعمیر کا یہ سلسلہ 1 اپریل 1992 کو پایہ تکمیل تک پہنچا۔ مسجد کا کل رقبہ 18,000 مربع فٹ ہے، جس میں بیک وقت 6,000 نمازیوں کی گنجائش ہے۔ سنہری مسجد کا ڈھانچہ ایک منزلہ ہے۔ مسجد کے ساتھ دائیں طرف ایک بلند و بالا مینار بنایا گیا ہے جس کی اونچائی 128 فٹ ہے، جبکہ مسجد میں داخل ہونے کے لیے شمال کی جانب 3 دروازے ہیں جو صدر روڈ کی طرف کھلتے ہیں۔ سنہری مسجد پورے شہر میں خوبصورتی اور نقش و نگار میں کاریگری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کیمرامین محمد عباس کے ساتھ عبدالقیوم آفریدی، نیو نیوز، پشاور۔ اہم خبر آپ کو دیں گے راجن پور سے۔ راجن پور میں کچے کے ڈاکوؤں نے تاوان نہ ملنے پر 2 افراد کو قتل کر دیا۔ دونوں افراد کو ہنی ٹریپ کے ذریعے اغوا کیا گیا تھا۔ تاوان نہ ملنے پر احسن فاروق اور شہزاد کو قتل کر کے لاشیں دریا میں بہا دیں۔ دریائے سندھ کے کنارے سے ایک مغوی کی لاش مل گئی ہے۔ اس افسوسناک واقعے کے بارے میں مزید ڈیٹیلز ہمارے نمائندے عطا محمد ہمیں دیں گے۔ جی عطا۔ راجن پور کچے کے علاقوں میں ایک بار پھر سے جو ہے ڈاکو گینگ متحرک ہو گیا، اور جبکہ گزشتہ روز ہنی ٹریپ کے ذریعے اغوا کیے گئے 2 افراد کو اغوا کرنے کے بعد جو ہے وہ قتل کیا گیا تھا، اور پولیس کی اس وقت جو ابتدائی تحقیقات کے مطابق جو باتیں سامنے آ رہی ہیں ان کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ ڈاکوؤں کی جانب سے گزشتہ روز جو مغویان تھے ان کو قتل کرنے کے بعد جو ان کی لاشیں تھیں وہ دریا کے برد جو ہے وہ کر دی گئی تھی، اور رات کے جو ہے پولیس کی جانب سے دریائے سندھ سے احسن نامی شخص کی جو لاش ہے وہ نکال لی ہے، جبکہ دوسری جانب جو مقتول شہزاد کی لاش ہے اس کی تلاش کے لیے اس وقت پولیس اور ایلیٹ فورس کی بھاری رفری جو ہے وہ کچے میں پہنچا دی گئی ہے، جبکہ دریا سندھ کے آس پاس اس وقت دن کی روشنی میں اب جو ہے آپریشن کا آغاز کر دیا ہے، جبکہ یاد رہے کہ گزشتہ سال بھی جو ہے کئی دن تک یہ آپریشن جو ہے وہ جاری رہا تھا، لیکن اس کے بعد کچھ عرصے کے لیے امن قائم ہونے کے بعد ایک بار پھر سے جو ہے کچے کے علاقوں میں جو ڈاکو راج ہے وہ برقرار ہونا شروع ہو گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ پاکستان آئی ٹی کے شعبے میں گزشتہ چند برسوں سے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آئی ٹی ایکسپورٹ $2.5 ارب تک لے جانے میں کامیاب رہا ہے، لیکن یہ بہت کم ہے۔ ہم کس طرح سے برآمدات کو اپنی بڑھا سکتے ہیں، آئیے جانتے ہیں۔ پڑوسی ملک کی آئی ٹی کی برآمدات $200 ارب تک ہے، جبکہ ہم اس وقت $2.5 ارب پر موجود ہیں۔ وائپر ٹیکنالوجی کے CEO خوشنود آفتاب شیخ کہتے ہیں ہماری یونیورسٹیوں میں آئی ٹی کی تعلیم نہیں دی جا رہی، جس سے ہم آگے نہیں بڑھ سکے۔ آئی ٹی کی ایکسپورٹ اگر بڑھانی ہے تو صرف ایک ہی حل ہے کہ
ہمارے پاس اسکل ہو. آج ہمارا پرابلم کیا ہے؟ ہمارے پاس لوگ نہیں ہیں. مجھے اس وقت اگر 20 25 30 لوگ ہائر کرنے ہیں تو وہ لوگ ہی نہیں ہیں. تو اس کے لیے آپ کو اپنی یونیورسٹیز، اپنی اکیڈمیز اچھی کرنی پڑیں گی تاکہ وہاں سے اسکلڈ لوگ آئیں اور وہ سافٹ ویئر بنائیں، سافٹ ویئر ڈیولپ کریں اور ہم اس کو باہر سیل کریں. انہوں نے کہا کہ آئندہ 24 سالوں میں ہم اپنی آئی ٹی کی ایکسپورٹ $5 ارب سے تجاوز کر سکتے ہیں. ایکسپورٹ کی فگرز پچھلے سال میرے خیال ہے کوئی 2.5 بلین کے قریب تھا اور انشاءاللہ اس دفعہ ہم 3.5 بلین کو اچیو کر لیں گے. بٹ یہ 1 بلین بڑھنا بھی کچھ بھی نہیں ہے، ہمیں تو بہت آگے جانا ہے. انہوں نے کہا کہ نگراں حکومت نے آئی ٹی کے شعبے میں بہت اچھے کام کیے ہیں. توقع ہے کہ 4G کے بعد 5G ٹیکنالوجی بھی حاصل کریں گے. اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کے طلباء کو گریس مارکس مل گئے ہیں. قومی سال اول کے نتائج گریس مارکس کے ساتھ جاری کر دیے گئے ہیں. انٹر سال اول کامرس ریگولر کا نتیجہ 34 سے 42% تک پہنچ گیا ہے. کراچی تعلیمی بورڈ نے فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی سفارشات پر عمل درآمد کر دیا ہے. مزید شفقت عزیز کی رپورٹ میں. انٹر سال اول کامرس ریگولر کے نتائج فیکٹ اینڈ فائنڈنگ کمیٹی کے گریس مارکس کے ساتھ جاری کر دیے گئے. طلباء کو نمبر ملنے کے بعد سال اول کامرس ریگولر کا نتیجہ 34 سے 41% ہو گیا ہے. سال اول کامرس ریگولر کے 4 پرچوں میں 15% گریس مارکس دیے گئے. پرنسپل آف اکاؤنٹنگ، پرنسپل آف کامرس، پرنسپل آف اکنامکس اور بزنس میتھمیٹکس میں بھی گریس مارکس دیے گئے ہیں. کامیابی کا تناسب کم ہونے پر 15% گریس مارکس دیے گئے ہیں. گریس مارکس کے بعد کامرس ریگولر سال اول کا نتیجہ 41% پر پہنچ گیا. شفقت عزیز، نیو نیوز، کراچی. پاکستان کے طویل القامت شخص نصیر سومرو کراچی کے نجی ہاسپٹل میں علالت کے باعث زیر علاج ہیں. نصیر سومرو 8 سال سے پھیپھڑوں کے عارضے میں مبتلا ہے. ڈاکٹرز آکسیجن لگا کر پھیپھڑوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. مزید کراچی سے شفقت عزیز. دنیا کے طویل القامت افراد میں شامل نصیر سومرو کی طبیعت ناساز، سانس لینے میں دشواری کے باعث کراچی کے نجی اسپتال منتقل کر دیا گیا. نصیر سومرو 8 سال سے پھیپھڑوں کے عارضے میں مبتلا ہیں. حالت بگڑنے پر مصنوعی آکسیجن بھی فراہم کی جا رہی ہے تاکہ جسم سے کاربن ڈائی آکسائڈ کا اخراج ہو سکے. مجھے 8 سال ہو گئے اس بیماری سے لڑتا آ رہا ہوں اور بے یاروں مددگار لڑتا آ رہا ہوں. نصیر سومرو نے نیو نیوز کو بتایا کہ گورنر سندھ نے مالی مدد کے لیے 10 لاکھ روپے کا اعلان کیا لیکن وہ تاحال نہ مل سکے. گورنر صاحب نے اعلان کیا تھا 10 لاکھ روپے کا اور وہ کہا تھا جولائی میں دیں گے، وہ ابھی تک 10 لاکھ نہیں ملے. 49 سالہ نصیر سومرو کے اہل خانہ نے بتایا کہ فی الوقت PIA علاج میں مدد کر رہی ہے لیکن حکومت سے مدد اور عوام سے دعاؤں کی درخواست ہے. کیمرمین شامیر کے ساتھ شفقت عزیز، نیو نیوز، کراچی. بلوچستان میں دیگر سرکاری شعبوں کی طرح صحت کا شعبہ سالانہ 80 ارب روپے اخراجات کے باوجود زبوں کا شکار ہے. یہی وجہ ہے کہ خود سرکاری حکام بھی محکمہ صحت کی کارکردگی کا دفاع نہیں کر سکتے. اس حوالے سے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ میر سرفراز بھٹی کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں کوئٹہ سے حماد علی کی رپورٹ میں. بلوچستان میں محکمہ صحت کا بجٹ اربوں روپے لیکن کارکردگی صفر. صوبے بھر میں سینکڑوں ملازمین گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان منتخب ہونے کے بعد میر سرفراز بگٹی کا بولان میڈیکل اسپتال کا اچانک دورہ، عملے کی بڑی تعداد کو ڈیوٹی سے غیر حاضر پایا. بلوچستان میں صحت کے شعبے پر تیسرے نمبر پر سب سے زیادہ اخراجات ہوتے ہیں. وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ 80 ارب روپے کے اخراجات کے باوجود غریب لوگوں کو علاج و معالجے کی مناسب سہولیات نہیں ملتی. صحت کے شعبے میں بہتری کے لیے اصلاحات لائی جائیں گی. غریب کے علاج کے لیے 80 ارب روپے لیکن آؤٹ پٹ زیرو ہے. ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ریفارمز کمیٹی بنائی ہے. وہ ریفارمز کمیٹی آج نوٹیفائی ہو جائے گی. وہ اپنے ریفارمز کے بارے میں وہ تمام سیکٹرز میں وہ ہمیں ان پٹ دے. بلوچستان میں صحت کا شعبہ مافیاز کے ہاتھوں پر یرغمال بنا ہوا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ بلوچستان کی موجودہ حکومت صحت کے شعبے میں کوئی بہتری لا سکے گی یا نہیں. کیمرہ مین عاصم بلوچ کے ساتھ حماد علی، نیو نیوز، کوئٹہ. تھیلیسیمیا میجر کی خطرناک بیماری، محدود وسائل، علاج کے لیے پرعزم، بیماری سے لڑنے کے لیے باندھی ہمت. کرائے کے مکان میں رہنے والا یہ خاندان صحت مند زندگی کے لیے کسی مسیحا کا منتظر ہے. مزید جانتے ہیں اقرا لیاقت کی رپورٹ میں.
जाती उम्रा में पाक फिजाइया फेज 2 में मुकीम एक खानदान जिसके 5 अफराद रोजाना सेहतमंद जिंदगी की उम्मीद के साथ बेदार होते हैं। अहमद नामी शहरी की ज़ौजा और 3 बेटों समेत 4 बच्चे थैलेसीमिया में मुब्तला हैं। मैं खुद एक मरीज औरत हूँ और मेरे 2 बच्चे थैलेसीमिया मेजर के मरीज हैं, साथ में उनका हेपेटाइटिस सी है दोनों को। साथ में हमारा अपना घर नहीं है, हम रेंट पे, और इनको साफ सुथरा माहौल देने के लिए हम रेंट पे रह रहे हैं। खानदान का सबसे छोटा फर्द 10 साला रहमान को हफ्ते में 2 बार तक खून की जरूरत पड़ती है। रहमान का कहना है कि स्कूल जाने की उम्र में अस्पताल जाकर 2 बार खून लगवाना काफी तकलीफ दे होता है। जब सुई अंदर चली जाती है तब थोड़ी दर्द होती है मगर रोता नहीं है। थैलेसीमिया में मुब्तला 14 साला फिरोज की भी अपनी ही दुख भरी दास्तान है। फिरोज का कहना है कि उसे अपनी बीमारी से ज्यादा वालिदा और बहन भाइयों का दुख तकलीफ देता है। मैं चाहता हूँ कि मुझे सुइयां ना लगें, मैं दूसरे बच्चों की तरह खेलना चाहता हूँ और पढ़ना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपनी बीमारी की वजह से ना ही खेल सकता हूँ और ना ही पढ़ सकता हूँ। कस्मा पुरसी की जिंदगी गुजारने वाले खानदान को किसी मसीहा की तलाश है। घर के सरबरा अहमद का कहना है कि वो खुद तो टूट चुका, लेकिन कभी बेगम और बच्चों का हौसला नहीं टूटने दिया। इनका इलाज और इनको बेहतर सहूलियात देना अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अभी तक हम 4 लोग जो हैं वो इतनी शदीद मेहनत के बावजूद भी अपने आप को सरवाइव नहीं कर सके। किराए का घर, बिजली का बिल और बच्चों का इलाज सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की मदद से ही मुमकिन हो रहा है। सेहतमंद जिंदगी के लिए हालात से जंग लड़ने वाला ये खानदान अपने रोशन मुस्तकबिल के लिए किसी मसीहा का मुंतज़िर है। कैमरामैन सनी जेम्स के साथ इकरा लियाकत, न्यू न्यूज़, लाहौर। कराची के मौसम में बड़ी तब्दीली। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शहर का मौसम इंतहाई गर्म रहने का इम्कान है। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। मौसम की सूरत हाल मज़ीद हमें बताएंगे हमारे नुमाइंदे शहूद कुरैशी। देखिए, महकमा मौसमियात ने कराची के शहरियों के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है। महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आज शहर का मौसम गर्म और खुश्क रहने वाला है, जबकि दर्जा हरारत की हम बात करें तो आज शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। महकमा मौसमियात ये कहते हैं कि मौजूदा दर्जा हरारत शहर का 18 डिग्री सेंटीग्रेड है। जैसे जैसे दिन जो है वो भरता जाएगा तो जो दर्जा हरारत है उसमें भी इजाफा होगा और ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो तकरीबन 35। बहुत शुक्रिया शहूद आपका। इस बुलेटिन से इतना ही। आप देखते रहिए न्यू न्यूज़।